अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारुख कुरैशी। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एनालिस्ट जनाब जैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, ब्रास टैक्स पे खिलाफत राशिदा के हवाले से एक सीरीज जो हमने स्टार्ट की हुई है, आज उसकी सिक्स्थ एपिसोड है, यानी उसकी छठी कड़ी है। हमने लास्ट अपने एपिसोड में खिलाफत राशिदा को डिस्कस किया और इसका कंपैरिजन हमने करने की कोशिश की डेमोक्रेसी, डिक्टेटरशिप और बादशाहत से। आज हम शायद उसी सिलसिले को थोड़ा सा एक्सटेंड भी करेंगे जैद साहब, और एट्रीब्यूट्स के हवाले से भी बात करेंगे खिलाफत राशिदा की जो खसूसियात हैं। प्लीज जी मारो, पिछले प्रोग्राम में हमने डेमोक्रेसी, डिक्टेटरशिप और बादशाहतों को डिस्कस किया था, अब हम खिलाफत को डिस्कस करेंगे। सही। और आइंदा आने वाले तमाम प्रोग्राम में इंशाल्लाह हम वो तमाम सिस्टम्स, एट्रीब्यूट्स, खुसूसियात, लीडरशिप क्वालिटीज क्या हैं, जो सिस्टम्स बनाए गए खिलाफत में वो क्या है। हमारे सामने रोल मॉडल खिलाफत राशिदा का है, मगर जो 1400 साल का मुस्लिम इंस्टीट्यूशन कायम है उसमें वही खिलाफत राशिदा की झलक हमें नजर आती है मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स में। हम रोल मॉडल खिलाफत राशिदा को लेंगे और जो एट्रीब्यूट्स इस सिस्टम के हैं, उन सिस्टम्स को अगर आप कंपेयर करें आज के मॉडर्न पॉलिटिकल सिस्टम से जो हमारे आगे पेश किए जाते हैं, यू रियलाइज कि मॉडर्न सिस्टम्स तो प्रैक्टिकली स्टोन एज में जाहिलियत के सिस्टम्स हैं। जितना एडवांस, कटिंग एज, सोफिस्टिकेटेड और डेवलप, इंसानियत की रिक्वायरमेंट्स को पूरे करने वाला और एक आइडियल रोमांटिक सिस्टम जो हो सकता है कि जो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बनाकर खिलाफत राशिदा में इंप्लीमेंट करके दिखा दिया कि अगर इंसानियत आज के दौर में कोई फलाह चाहती है तो इसके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि उन एट्रीब्यूट्स पे जाए। देखिए, आज अगर खलीफा नहीं भी है हमारे पास तो हम खिलाफत के वो सिस्टम्स तो कायम कर सकते हैं ना, जहां पे अदल है। कौन सा निजाम है जो ये कहता है कि अदल नहीं होना चाहिए, इंसाफ नहीं होना चाहिए, बादशाह वक्त की अकाउंटेबिलिटी ना हो, करप्शन ना हो? ये तो सारे आइडियल सिस्टम्स हैं। हम अगर जमहूरियत की मिसाल लेते हैं तो आप जमहूरियत के पॉलिटिकल मॉडल की मगरब में बात करते हैं, लेकिन जमहूरियत एक सेकुलर सिस्टम होने की हैसियत से उसने मगरब के माशरे का क्या हशर किया है ये भी तो देखिए ना। वहां के सोशल लाइफ तबाह हो गई, फैमिली लाइफ तबाह हो गई, मोरालिटी खत्म हो गई, नाउज़ुबिल्लाह बुराई, बदकारी इस तरह आम हो गई कि किसी एविडेंट है, किसी इंसान की इज्जत और आबरू महफूज नहीं है, किसी औरत और बच्ची की इज्जत महफूज नहीं है, शादी का इंस्टीट्यूशन टूट चुका है। ये सब भी जमहूरियत के फल हैं जो उस मगरबी माशरे को मिले हैं। अगर कोई ये समय, और एग्जैक्टली यही मशरक में है, डिक्टेटरशिप जहां पर कायम है, रूस का भी यही हाल है, चाइना का भी यही हाल है, आप जिस माशरे में जिन पॉलिटिकल मॉडल्स की ये बात करते हैं वो आइसोलेशन में माशरे पर इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता। हर पॉलिटिकल मॉडल के असरात होते हैं जो पूरे माशरे पर नीचे तक आते हैं, सोशली, मॉरली, एग्जैक्टली, पूरे माशरे पे जो असरात होते हैं उन असरात से अलग कर कर आप उस पॉलिटिकल मॉडल को स्टडी नहीं कर सकते। कि आप कहेंगे जी जमहूरियत बहुत अच्छी चीज है, लेकिन मगरब में जो जमहूरियत अगर उनके लिए अच्छी है या जिसको वो अच्छा बनाकर पेश कर रहे हैं तो उस मगरबी माशरे का हशर क्या हुआ है ये भी देख लें, या उस मशरकी माशरे का हशर क्या हुआ जरा ये भी देख लीजिए। जो फैमिलीज तबाह हुई है, जो घर बार तबाह हुआ है, जो मॉरल वैल्यूज खत्म हुई है, जो बूढ़ों को उठा के ये ओल्ड हाउसेज में उठा के फेंकते हैं, जब माशरे की बात की जाती है तो सिर्फ पॉलिटिकल या इकोनॉमिक मॉडल्स की आइसोलेशन में नहीं की जाती, एक माशरा होता है और उसकी बुनियाद बनती है उसके सरबरा से, उसके खलीफा से, उसके लीडर से। तो इट ऑल स्टार्ट फ्रॉम कि जो लीडर बनाया जाएगा उस माशरे में वो किन कवानीन के तहत कायम करेगा, उस लीडर की खसूसियात क्या होनी चाहिए, फिर वो जो कवानीन और सिस्टम्स उस माशरे में आएंगे उसके नतीजे में जो माशरे का माहौल बनेगा, जो उसमें मोरालिटी होगी, अखलाकियात होंगे, अकाउंटेबिलिटी होगी, जो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो क्या होगी। अब ये सारी बातें खिलाफत राशिदा के हवाले से हमें एक कमाल का रोल मॉडल मिलता है। सबसे बड़ी बात जो खिलाफत राशिदा के हवाले से हमने डिस्कस भी की थी कि जो मुस्लिम सिस्टम ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप है, सही, वो आवारा या सेकुलर या लादीन नहीं है, वो डिवाइन कॉन्सेप्ट है जिसमें एक भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुमाइंदे होने की हैसियत से। सैयदना अबू बकर सिद्दीक को खलीफत रसूल कहा जाता है ना, तो पहली बात तो यह कि बजाते खुद लीडरशिप एक खिलाफत के इंस्टीट्यूशन में, एक इस्लामिक स्टेट में, एक रूहानी कॉन्सेप्ट है, एक स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट है, एक डिवाइन कॉन्सेप्ट है। इंसान अल्लाह उसके रसूल के नुमाइंदे के तौर पर होता है। अब आइए इसको कंपेयर करें, क्या डेमोक्रेसी में जो लीडर इलेक्ट होता है क्या वो अल्लाह रसूल का नुमाइंदा होता है? नहीं। क्या जो डिक्टेटरशिप में जो शख्स एक हुकूमत में कब्जा करता है और अपनी मर्जी चलाता है क्या वो स्पिरिचुअली अल्लाह रसूल का नुमाइंदा होता है? नहीं। क्या बादशाहतें जो कि एक मौरूसी चलती हैं विरासत में बाप दादा की जागीर के तौर पर? ऑब्वियसली। सो पहली बात तो जो कॉन्सेप्ट है, जो एनर्जीज हैं, वही तब्दील हो जाती हैं हुक्मरान की। एक मिसाल हम आपको देते हैं यहां पे, देखिए, एक नापाक हुक्मरान अगर ऊपर होता है ना तो उसकी रूहानी एनर्जीज निकलती हैं जो पूरे माशरे में फैलती हैं, चाहे वो जबान से कुछ करे या ना करे। ये एक इतना गैर मामूली तसव्वुर है, क्योंकि हमारा दीन फिजिकल भी है, मेटाफिजिकल भी है। हम फिजिकल प्लेन पर भी काम करते हैं और रूहानी प्लेन पर भी काम करते हैं, बरकत का भी एक तसव्वुर है ना। बिल्कुल। एक
ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک ان کا آخری وقت تھا، تو ایک گڈریا، ایک شیپرڈ بکریاں چرانے والا، اس کی بکری کو ایک بھیڑیا اٹھا کے لے گیا اور اس نے اس طرح رونا شروع کر دیا کہ جیسے پتہ نہیں کتنی بڑی قیامت آ گئی. تو اس کے بیٹے نے اسے کہا کہ بابا یہ تو صرف ایک بکری کو بھیڑیا اٹھا کے لے گیا، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ تو اس بابا کا دیکھیں جواب سنیے، اس نے کہا کہ بیٹا یہ بات بکری پہ نہیں رو رہا ہوں، آج تک اس بھیڑیے نے میری بکری پہ حملہ نہیں کیا تھا، آج یہ میری بکری کو اٹھا کے لے گیا، اس کا مطلب ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر کا انتقال ہو گیا. یہ تصور دیکھیے کیا تھا کہ جو نیک، جو روحانی وجود ہوتا ہے حکمرانوں میں، اس کی برکت پورے معاشرے میں پھیلتی ہے. جب ایک مرتبہ واقعہ ہمیں تاریخ میں سنایا جاتا ہے کہ ایک بادشاہ وقت کا، وہ گزر رہا تھا کسی باغ کے پاس سے، تو اس کا دل، اس نے پھل کھایا منگوا کے باغ سے، تو بہت اچھا پھل اس کو لگا، اس کے دل میں نیت آئی کہ میں اس باغ کو غصب کر لوں، قبضہ کر لوں اس کے اوپر. پھر اس نے مالی سے کہا کچھ پھل اور لے کر آؤ. جب دوسرے پھل آئے اور اس نے کھایا اسی باغ کا، تو کھٹے پھل تھے، خراب بدمزہ ہو گئے. تو وہ حیران ہوا کہ ابھی میں نے اسی درخت سے پھل کھایا تو میٹھا ہے، دوسرا پھل کھایا تو کھٹا ہے اور خراب ہو گیا، یہ کیا؟ اس نے مالی سے پوچھا تو مالی کہتا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ بادشاہ وقت کی نیت خراب ہو گئی. اب یہ تصور کس پولیٹیکل سسٹم میں ایگزسٹ کرے گا؟ یہ تصور کہ یہ بادشاہ وقت جو ہوتا ہے، جو خلیفہ وقت ہوتا ہے، جس کو ریسپانسبلٹی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی جاتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ ہوتا ہے اور اس کے اثرات، وہ جو کچھ کرے گا اس کے اثرات پورے معاشرے پر پھیلیں گے. یہ کانسیپٹ، ایک ڈیوائن کانسیپٹ، ایک روحانی تصور حکمرانی کا، اتنی ذمہ داری. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ کی قسم ہم اس شخص کو مسلمانوں کی حکمرانی نہیں دیں گے جو خود اس کی طلب کرے گا. اگین ایگزیکٹلی اپوزٹ کانسیپٹ ٹو واٹ از ڈیموکریسی اینڈ واٹ از ڈکٹیٹرشپ اینڈ واٹ از کنگشپ از. یہاں تو تڑپ اور طلب میں ہی مر جاتے ہیں یہ لوگ سارے. اور اس کی وجہ کیوں، وائے؟ اس لیے کہ ایک حکمران کی جو اکاؤنٹبلٹی اللہ تعالیٰ کیا ہے، جو کہ حکمران کو یہ پتا ہے کہ جو فیصلے میں کروں گا، جو حکومت مجھے دی جائے گی، مجھ سے ایک ایک چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر خلیفہ، جن کے بارے میں فرمایا یہ جاتا ہے کہ جس راستے سے آپ گزرتے ہیں وہاں سے شیطان گزرنا بند کر دیتا ہے، آپ کے روب اور جلال کا یہ عالم تھا کہ دشمن آپ کے آگے، دشمن کیا، صحابہ کا عالم یہ تھا کہ صحابہ نے شروع میں گھروں سے نکلنا چھوڑ دیا تھا کہ عمر اگر سامنے آئیں گے تو پھر ان کے جلال کو ہم برداشت نہیں کر سکیں گے. ان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال یہ کہ ساری رات اس لیے روتے ہیں کہ دجلہ کے کنارے کتا مر جائے اگر بھوکا تو میں ذمہ دار ہوں گا اللہ کے. بالکل. کین یو ایون بگن ٹو امیجن، یہ دنیا کی اکاؤنٹبلٹی نہیں ہے، یہ آخرت کی اکاؤنٹبلٹی ہے. جو سب سے پہلا کانسیپٹ ہے امیر المومنین کا، یا خلیفہ کا، یا لیڈرشپ کا، آج آپ اس کو خلیفہ نہ کہیں، پریزیڈنٹ کہہ دیں، پرائم منسٹر کہہ دیں، صحیح. اگر یہ اکاؤنٹبلٹی لیول اس کے دل میں ہے، یہ اگر اس کو خوف ہے اللہ تعالیٰ کا کہ میں جو بھی کام کر رہا ہوں اس کی جواب دہی مجھے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے روز دینی ہے، تو یہ مثالیں پوری دنیا کے کسی بادشاہت، کسی سسٹم میں، کسی انسانی تاریخ میں آپ کو وہ مثالیں نہیں ملتی جو خلافت راشدہ میں آپ کو ملتی ہیں. لیڈرشپ کی طرف سے اکاؤنٹبلٹی اینڈ سینس آف ریسپانسبلٹی، یہ ذمہ داری کہ ہم نے جواب کس کو دینا ہے. دیکھیے حضرت عمر بن عبدالعزیز، وہ ظاہراً خلافت راشدہ کے چار خلفاء میں نہیں ہے، لیکن ان کو خلیفہ راشد پانچواں کہا جاتا ہے. اور آپ کی مثالیں یہ تھی کہ اکاؤنٹبلٹی کا عالم یہ ہے کہ جب آپ کے پاس غلام آتا ہے رات کے وقت کوئی آپ سے بات کرنے کے لیے، تو آپ چراغ بجھا دیتے ہیں اور پہلے یہ پوچھتے ہیں کہ یہ بتاؤ کہ یہ ذاتی کام سے آئے ہو یا سرکاری کام سے آئے ہو، کہ اگر ذاتی کام سے آیا تو یہ چراغ مجھے سرکاری کام کے لیے دیا گیا. لک ایٹ دا لیول آف سیلف اکاؤنٹبلٹی دیز پیپل ہیو، دا فیئر آف گاڈ. یہ بات کہ جب انہوں نے وظیفہ لگوایا ہوا تھا اپنے گھر میں، کہ اپنے گھر میں جو خرچہ چلانے کے لیے ڈیلی پاکٹ منی آپ کو ملتی ہے، ایک دن بیوی نے میٹھا پکا لیا. اب بیوی سے پوچھتے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا، کہنے لگے جو پاکٹ منی ڈیلی کی ہم کو ملتی تھی کھانے کے لیے، اس میں سے یہ میں نے بچا کے یہ سارا سلسلہ کیا ہے. تو کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیلی پاکٹ منی ہماری ضرورت سے زیادہ تھی کہ میں یہ عیاشی کر سکا کہ میٹھا پک گیا گھر میں، اور اپنی پاکٹ منی میں سے اتنا حصہ کم کر دیا کہ جو بیوی نے کئی دن سیو کرنے کے بعد جس کا میٹھا بنایا. یہ کون لوگ تھے، یہ کون لوگ تھے؟ امیجن کیجئے کہ اب مجھے بتائیے، اگر اس طرح کی کوئی لیڈرشپ آج آتی ہے، آج اگر ایگزسٹ کرتی ہے، تو اس کے بعد کیا کوئی ڈیموکریٹک سسٹم ایسی لیڈرشپ پروڈیوس کر سکتا ہے؟ کوئی ڈکٹیٹرشپ ایسی لیڈرشپ پروڈیوس کر سکتا ہے؟ کوئی بادشاہت ایسی لیڈرشپ پروڈیوس کر سکتی ہے؟ ایوری تھنگ اسٹارٹس فرام لیڈرشپ، اور ایوری تھنگ اسٹارٹ فرام دا لیڈرشپ وچ از اکاؤنٹبل ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اینڈ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ناٹ اکاؤنٹبل ٹو دا کورٹس اینڈ جوڈیشری اینڈ دا پیپل. وہ بات کی بات آتی ہے، پہلے تو انسان کے دل میں اللہ کا خوف ہو، آخرت کا خوف ہو. اور دس واز دی کرائٹیریا اینڈ دی کریڈینشل، کیونکہ جب وہ انسان خود طلب نہیں کر رہا ہے حکومت کا، لہذا جب ان لوگوں کو حکومتیں دی جاتی تھی نا، تو ان کا حال یہ ہوتا تھا کہ دھاڑے مار مار کے روتے تھے، بے ہوش ہو جاتے تھے کہ اب میں ذمہ داریوں کو کیسے پورا کروں گا. سیدنا عمر اس بات پہ رو رہے ہیں کہ مجھے کتے کا حساب دینا پڑے گا جو دجلہ کے کنارے بھوکا پیاسا مر گیا. The sense of یہ ڈیوائن سٹیٹس، کائنات کا کوئی پولیٹیکل ماڈل ایسی لیڈرشپ کی مثال بھی دے سکتا ہے؟
अब ये मॉडल जब आप इसकी बात करते हैं, फिर देखिए बाकी इसके एट्रीब्यूट्स क्या शुरू होते हैं। पहली बात तो ये कि उसके बाद कि दिस वॉज द सिस्टम ऑफ खिलाफत, उसमें जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक को सिलेक्ट किया गया, उसमें सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, ये बात हम आपको पहले बता चुके हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान में इशारा कर दिया था कि खिलाफत का प्रोसेस, ये स्टेप्स, ये मेजर, ये तरीकेकार यही होगा, वो जो कुरान की आयत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पूरा स्टेटस कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनके साथ हैं, कुफार पे शदीद है, आपस में रहीम है, उसके बाद सबसे ज्यादा ज़ुहद और तक़वा इबादत करने वाले हैं, वो तो खिलाफत राशिदीन, इन चार खुलफा का स्टेटस हुआ। लेकिन अगर हम एट्रीब्यूट्स की बात करें, अगर हम ये बात करें कि खसूसियात क्या हैं उस पूरे सिस्टम की, तो एक बात हमें बड़ी क्लियरली नजर आती है कि ये हेरिडिटरी सिस्टम नहीं होता जो मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस है। बट यू सेड कि लीडरशिप रिक्वायरमेंट होती है इसको स्टार्ट करने के लिए, उसकी अर्ज कर रहे हैं उस पर, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि ये हेरिडिटरी नहीं होता है, ये निजाम जो है ये इसलिए विरासत में नहीं ट्रांसफर होता कि बाप से बेटे को, बेटे से उसके बाद जाएगा, यानी चारों खुलफाए राशिदीन, मतलब ये एक क्राइटेरिया, ये नहीं है, इस तरह नहीं हो सकता, मौरूसी नहीं है, विरासत में नहीं जाता ये, ठीक है, ये बाप से बेटे को नहीं जाएगा, ये एक एट्रीब्यूट हो गया। हमारी सियासी जमातों में भी जो सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक अपने आप को कहती है, सारी मौरूसी जमातें हैं। मगरब के डेमोक्रेटिक सिस्टम में अगर आपको ये नजर आ रहा है कि चलो वहां पे इन्होंने निजाम ऐसा लिखा हुआ है कि ये खानदानी नहीं है, यानी एक आज अगर पहले ओबामा था तो आज बुश आ गया, उनकी जाहिरन को रिश्तेदारी आपस में नहीं है, जाहिरन देखने में कोई रिश्तेदारी नहीं है। जो इस्लामिक खिलाफत मॉडल में हम खास बात ये देखते हैं कि बेशक ये हेरिडिटरी नहीं है, लेकिन इस निजाम में सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है फिर, एग्जैक्टली इसकी बात करें ना, एग्जैक्टली और ये सिलेक्शन क्राइटेरिया जिसकी रूहानी मिसाल, तो जिसकी एक अल्लाह ताला की तरफ से डिवाइन सिग्नल तो कुरान पाक में दिया, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सही बुखारी की एक बड़ी खूबसूरत हदीस में यह बात फरमाई है, जो कि अगेन बताते हुए चूंकि हुजूर के हयात मुबारक में यह हदीस बयान हुई है और इस सहाबा को मालूम थी बात, आपने फरमाया जिसका मफहूम यह है कि मैं पानी का एक डोल निकाल रहा हूं, कुएं से एक पानी निकाल रहा हूं, और फिर मेरे बाद वो डोल जो है अबू बकर सिद्दीक ने पानी निकालना शुरू कर दिया, और उसके बाद हजरत उमर ने पानी निकालना शुरू कर दिया, और वो बड़ी जोर से पानी निकलने लगा उसके अंदर से, बड़ी ताकत से, कुत से उन्होंने डोल निकाला, तो हजूर की हदीस में भी इशारा आ चुका था कि उसके बाद हजरत अबू बकर होंगे, फिर हजरत उमर होंगे उसके बाद। और फिर देखिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के बारे में अपनी हयात मुबारक में इनडायरेक्टली बहुत थे, उसकी मिसाल यही है सबसे बड़ी कि सबसे ज्यादा वक्त आपने हुजूर के साथ जो गुजारा, और हुजूर ने जो फजीलत और इज्जत हजरत अबू बकर सिद्दीक को देना शुरू कर दी थी वो इस बात की दलील थी, सहाबा को अच्छी तरह मालूम था विदाउट एनी डिस्प्यूट एंड डाउट कि अब हुजूर के बाद अगर कोई मुसलमानों के अमीर हो सकते हैं या खलीफा हो सकते हैं तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक होंगे। मिसाल के तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज्यादा राजदार, सबसे ज्यादा प्यार करने वाले, सबसे ज्यादा कुर्बत में वक्त गुजारने वाले, जब हुजूर की तबीयत नासाज हुई, हुजूर वलील हुए, तो हुजूर की जाहरी हयात मुबारक में अगर मस्जिद नबी में जमात किसी सहाबी ने कराई है तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, और हुजूर ने बाकायदा उनको अपनी जगह पर मुतय्यन फरमाया, और बल्कि कुछ नमाजें उनके पीछे भी पड़ी, जब हुजूर की तबीयत नासाज थी और हुजूर जमात करवा रहे, सैयदना अबू बकर सिद्दीक जमात करा रहे थे और हुजूर तशरीफ लाए थे, अबू बकर सिद्दीक पीछे हटने लगे, लेकिन हुजूर ने उनको वहीं खड़ा कर दिया और उनके साथ खड़े होकर जमात की। ये इतना बड़ा इशारा था तमाम सहाबा के लिए कि जिनके पीछे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको इमाम के तौर पर खड़ा करते हैं, अब ये इशारा वाज़ेह हो चुका है कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इमामत या खिलाफत इनके पास जानी। इसी तरह मस्जिद नबवी में बहुत सारे सहाबा के घर थे, यानी मस्जिद नबी के आसपास घर बने हुए थे और सारे दरवाजे मस्जिद नबी में खुला करते थे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक की फजीलत को जाहिर करने के लिए कि सबसे ज्यादा फजीलत और दर्जे वाले सहाबा में यही हैं, हुजूर ने तमाम सहाबा को मना कर दिया कि अपने दरवाजे मस्जिद नबी के अंदर ना खोलें, दरवाजे परली तरफ से खोलें और अंदर के दरवाजे बंद करवा दिए, और सिर्फ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला की इजाजत थी कि उनका दरवाजा मस्जिद नबी के अंदर खोलता था, क्योंकि दर्जात बुलंद होते गए, उनका दर्जात जिस मकाम पर है वो दुनिया को दिखा दिया गया। अगर आप आज भी मस्जिद नबी शरीफ में जाइए तो एक तरफ रोजे मुबारक है और बिल्कुल उसकी ऑपोजिट साइड पे, यानी मगरिब की साइड पे जो दरवाजा है बाबे अबू बकर सिद्दीक कहलाता है, और वहां पे एक कमरा भी बना हुआ है आज तक, देयर इज अ रूम, और वो कमरा वो है कि जहां पे हजरत अबू बकर सिद्दीक का घर हुआ करता था, और आज क्योंकि सऊदियों ने नई कंस्ट्रक्शन की है तो उसके वो पुराना टच खत्म हो गया, लेकिन कम से कम वो कमरा मौजूद है, वो जगह मौजूद है, लोकेशन मौजूद, निशानी मौजूद है कि आपको ये पता लग जाता है कि उस वक्त भी मस्जिद नबी के प्रूफ हो जाता है एग्जैक्टली कि मशरिक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक था और मगरिब में सैयदना अबू बकर सिद्दीक का, और ये दो दरवाजे अंदर की तरफ खुला कर, बाबे अबू बकर सिद्दीक आज भी है वो दरवाजा जिससे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ लाया करते थे। तो ये हुजूर ने अपनी जाहिरी हयात मुबारक में ये दिखा दिया था कि खिलाफत की रिस्पांसिबिलिटी और स्टेटस सैयदना अबू बकर सिद्दीक के पास जाएगी। सो हेरिडिटरी नहीं हुआ, ये कोई मामला हुजूर ने जो तय किया वो तकवे की बुनियाद पर, इस बुनियाद पर कि हुजूर के साथ सबसे ज्यादा वक्त किसने गुजारा है, सबसे बड़े आशिक कौन है, सबसे बड़े राजदार कौन है,
اور قرآن اور حدیث کی ان تمام دلیلوں کے ساتھ جو قرآن کی وہ آیت ہے اور حضور نے جو حدیث فرمائی کہ میرے بعد دو انہوں نے لے لیا تھا. اب دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق کو, حضرت ابوبکر صدیق نے آگے کس طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف خلافت ٹرانسفر کی. حضرت عمر ان کے اگین ہیریڈیٹری نہیں ہے, اپنے بیٹے کو نہیں دیا, اپنے رشتے دار کو نہیں دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف آپ نے وہ خلافت کس طرح ٹرانسفر کی؟ ان کا طریقہ مختلف تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنے انڈائریکٹ اشاروں سے ثابت کر دیا تھا کہ میرے بعد حضرت ابوبکر ہوں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کیا اور تمام صحابہ, یعنی حضرت ابوبکر صدیق نے تمام صحابہ سے مشورہ کیا کہ میں اپنے بعد خلیفہ کس کو بناؤں. اور مشورہ کرنے کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ میں عمر کو بہتر سمجھتا ہوں, اگر آپ لوگوں کو مناسب ہو تو میں عمر کو اپوائنٹ کر دوں. تو کئی صحابہ نے اس پر اعتراض کیا کہ وہ ہیں تو بالکل ٹھیک لیکن طبیعت میں سختی ہے ان کی, تھوڑا فرم ہے, کیونکہ حضور اور حضرت ابوبکر صدیق ذرا نرمی تھی. تو اس پر حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ عمر سخت اس لیے ہیں کہ میں نرم ہوں, جب یہ ذمہ داری ان پر پڑے گی تو وہ نرم ہو جائیں گے, فکر نہ کرو. اور تمام صحابہ کو کوئی اعتراض اس کے اوپر نہیں تھا. سو ایک کنسنسس کے ساتھ صحابہ کے حضرت ابوبکر صدیق کا جب انتقال ہوا تو آپ نے پہلے یہ بات صحابہ کے ساتھ ڈسکس کر لی تھی کہ میرے بعد تم لوگوں نے بیعت حضرت عمر سے کرنی ہے. سو کوئی پرابلم نہیں ہوئی, امیڈیٹلی دی لیڈرشپ واز ٹرانسفرڈ ٹو حضرت عمر. حضرت عمر نے اس کی طلب نہیں کی, نہ حضرت ابوبکر صدیق نے طلب کی. یہ کمال کی بات ہے جو آپ نوٹ کریں گے ہمیشہ اس میں, کہ لیڈر خود اپنے آپ کو لیڈر بنانے کے لیے ایفرٹ نہیں کرتا, اس کو کوئی نامنیٹ کرتا ہے, اپوائنٹ کرتا ہے, ایک کنسنسس سے اس کو ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے, جو کنسنسس حضور نے فرما دیا. حضور نے حکم دے دیا, وہاں تو کنسنسس ہی ختم ہو گیا. صحیح. وہاں تو حضور کا معاملہ کوئی بات کوئی کر نہیں سکتا. باوجود بھی جو ہے ایک پراپر بیس ہے اور حضور نے پھر ثابت کیا اچھے طریقے سے, اسٹیبلش کر دیا اس بات exactly. کہ میرے بعد سیدنا ابوبکر صدیق ویل ڈیزرو, سب سے زیادہ اعلیٰ ترین پورے معاشرے کے. یہ پھر سیدنا ابوبکر نے یہی کیا جو فائنسٹ آف دا فائنسٹ ہے, اور لوگوں سے مشورہ کر کے, لوگوں کو تسلی لے کے, لوگوں کو کنسنسس کر کے, مشورہ کر کے لیڈرشپ یہ اپوائنٹ کر دی. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب وقت آیا تو آپ نے چھ لوگوں کی ٹیم بنا دی. اب دیکھیں یہ تیسرا طریقہ اختیار ہوا, چھ لوگوں کی ٹیم بنا دی اور کہا مسلمانوں سے کہ ان چھ میں سے کسی کو سلیکٹ کر لیجیے. اینڈ تھرو پروسیس آف آئسولیشن کچھ لوگ نکلتے گئے کہ میں نہیں بننا چاہتا, میں نہیں بننا. وہ اشرائے مبشرہ تھے سارے, حضور نے جن کو 10 صحابہ کو جنتی ہونے کی بشارت دی تھی اس میں سے وہ اشرائے مبشرہ ان صحابہ کو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جمع کیا اور لوگوں سے کہا کہ ان میں سے خلیفہ بنا لو. اور پھر پروسیس آف آئسولیشن آخر میں حضرت عبد الرحمان بن عوف پہ بات آ گئی تو فیصلہ انہوں نے حضرت عثمان اور حضرت علی کے درمیان کرنا تھا. اور حضرت عبد الرحمان بن عوف نے پھر پوری مسلمان اس وقت مدینے میں اور آس پاس لوگوں کے ساتھ جو پوری دنیا سے لوگ وہاں پہنچے ہوئے تھے سب سے مشورہ کرنے کے بعد انہوں نے کنسنسس لیا, انہوں نے لوگوں سے ایک طرح سے ووٹنگ کرائی, رائے شماری کی, مشورہ کیا, ڈسکشن کیا. اور چونکہ فائنل آربیٹریٹر اتھارٹی اور اختیار اور حکومت عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی گئی تھی کہ آپ فیصلہ کریں گے کہ اگلا خلیفہ کون بنے گا, تو آپ نے سارے معاملات طے کرنے کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ول بیکم دی خلیفہ. اور پھر حضرت عثمان کی جب شہادت ہوتی ہے تو وہ تو شہادت اس طریقے سے تھی کہ حضرت عثمان اپوائنٹ ہی نہیں کر سکے تھے کسی کو اپنی جگہ. تو جیسے ہی حضرت عثمان کی شہادت ہوئی سب صحابہ کو وہاں معلوم تھا کہ سب سے بلند مرتبہ, اعلیٰ ترین مرتبہ کے جو وہاں وجود تشریف رکھتے ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور تمام مہاجرین اور انصار نے ان کے ہاتھ پہ فوراً بیعت کر کے ان کو خلیفہ مقرر فرما لیا. اب یہ بھی ایک علامیہ کی پوری سٹریٹجی پلاننگ, یہ دیکھیے یہ دونوں سلیکٹ ہوئے, فائنل ہوئے, پھر ایک شہید ہوا. اور وہ چونکہ قرآن میں وہ سیکوینس exactly. لکھا تھا, اٹ ہیڈ ٹو ہیپن لائک دس. مگر جو پروسیس سمجھنے والا, جو وزڈم سمجھنے والا, چاروں مختلف, چاروں طریقے مختلف exactly. ہیں. اور چاروں میں جو کامن بات آتا, فائنسٹ آف دا فائنسٹ واز اپوائنٹڈ ایز دا لیڈر, دا کریم آف دا کریم, دا کریم آف دا کریم. اینڈ نمبر ٹو, ان میں سے کسی نے خود خلافت طلب نہیں کی. یہ دو امپورٹنٹ ایٹریبیوٹس ہیں وچ نیڈز ٹو بی انڈرسٹوڈ. پروسیس از ناٹ امپورٹنٹ. کہیں کو حضور نے اپوائنٹ سیدنا ابوبکر صدیق کے لیے حضور نے ڈائریکٹ فرما دیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق نے اپوائنٹ کیا لیکن مشورے اور کنسنسس کے ساتھ, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپوائنٹمنٹ وہ سلیکشن تھرو ا پروسیس آف سلیکشن ہوئی, دی فائنسٹ آف دی فائنسٹ ور سلیکٹڈ, چھ آدمی اس میں سے گروپ میں سے اس ایک کو, ایک خوبصورت ترین کو حضرت عبد الرحمان بن عوف نے پروسیس آف آئسولیشن سے سلیکٹ کر لیا, باقیوں نے کہا جی ہم بننا ہی نہیں چاہتے. صحیح. اور پھر ان کی شہادت کے بعد جو سب سے فائنسٹ تھے مسلمانوں نے آپس میں اتفاق کر کے ان کو اپوائنٹ کر لیا. سو وٹ آر وی کنکلوڈنگ, ہم کہاں پہ پہنچ رہے ہیں؟ اب دیکھیے نہ تو ڈکٹیٹرشپس میں ایسا ہوتا ہے, کیا ماڈرن ڈکٹیٹرشپ میں اس طرح ہوتا ہے کہ یو پورا معاشرہ اس بات پر فوکس کر رہا ہو کہ سب سے اعلیٰ ترین ہم میں کون ہے, سب سے اسپرچولی ایلیویٹڈ کون ہے, سب میں متقی کون ہے؟ ڈکٹیٹرشپ ایسی نہیں ہے, آؤٹ آف نو ویئر ایک بندہ آ جاتا ہے. ڈیموکریسیز ایسی کوئی نہیں ہے اور بادشاہتیں ایسی کوئی نہیں ہے. سو ون تھنگ از ڈیفینیٹلی اسٹیبلش کہ جو مسلمانوں کا پولیٹیکل ماڈل ہے, جو خلافت کا ماڈل مسلمانوں کا, خاص طور پہ خلافت راشدہ کی ہم بات کرتے ہیں, تو اس میں جو ایک خلیفہ کی اپوائنٹمنٹ اور سلیکشن کا جو پروسیس ہے, کیونکہ خلیفہ جو ہے بذات خود اللہ تعالیٰ کے, اللہ کے رسول کے نمائندے کے طور پہ ڈیوائن رائٹ بھی اس کا, نمبر دو اس کی سیلف اکاؤنٹبلٹی اتنی سٹرانگ ہے کہ آخرت کے مارے وہ اتنا خوف کھاتا ہے کہ خود طلب کر ہی نہیں سکتا وہ اس بات کو,
کیونکہ جو طلب کرے گا حکومت کو پھر حکومت اس کے اس کو پھر دنیا کی اور حکومت کے حوالے کر دیا جاتا ہے. حدیث شریف میں اس کے واضح اشارے موجود ہیں. لہذا مسلمان جان جاتی تھی اس بات سے کہ اللہ کو جواب کون دے گا. یا جمہوریت میں تو لوگ مرے جا رہے ہوتے ہیں, قتل کر رہے ہوتے ہیں, تباہی اور بربادی پھیلا رہے ہوتے ہیں, کروڑوں خرچ کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی طرح مجھے منسٹرشپ حکمرانی مل جائے, بادشاہ ان کی کھلی جا رہی ہوتی ہیں اگر کسی کو صدر یا وزیر اعظم بنا دیا جائے تو. ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ آخرت میں حساب کتنا سخت دینا پڑے گا. یہ سمجھتے ہیں کہ آج بڑی بڑی گاڑیوں میں گھوم کے, بڑے بنگلوں میں رہ کے اور بلٹ پروف گاڑیوں میں گھوم پھر کے اور اپنے پاس لاکھوں کروڑوں اربوں کی خیانت کرنے کے بعد یہ موج میلا کر کے دنیا سے چلے جائیں گے اور آخرت تو ہے کے لیے. نہ ان بادشاہوں کو خیال ہے جو آج دنیا میں بادشاہتے ہیں آپ دیکھتے ہیں, نہ ان جمہوری حکمرانوں کا خیال ہے اور نہ ہی ان سیکولر ڈکٹیٹرز کو خیال ہے. یہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے, سب میں حرام خوری ہے جہاں تک حکمرانوں کا تعلق ہے. سب طلب کرتے ہیں اس عہدے کو اور سب ناپاک لوگ ہیں. سب وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے آگے شدید ترین اکاؤنٹبلٹی جن پہ جو گردنیں کاٹتے ہیں, لاکھوں کو تباہ برباد کرتے ہیں صرف اس لیے کہ کرسی ہمیں نصیب ہو جائے. اور اس کے بعد جب آپ یہ لیول دیکھتے ہیں کہ جب اس طرح کی لیڈرشپ کسی ملک میں آئے گی یا کسی حکمرانوں کسی جگہ کا آئے گی, پھر اس ملک کا ماحول کیا بنے گا مجھے یہ بتائیے. پھر جو ہم آگے ڈسکس کرنے جائیں گے جن سسٹمز کو, کہ جو بات سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے دی کہ وہ گڈریا اس بات پہ رونے لگا کہ آج میری بکری کو بھیڑیا اس لیے اٹھا کے لے گیا کہ یقیناً امیر المومنین کا انتقال ہو گیا. یعنی پھر کس لیول کے امیر المومنین بنتے ہیں, کس لیول کے حکمران بنتے ہیں. خلافت راشدہ کے یہ ایٹریبیوٹ کائنات کا کوئی پولیٹیکل اکنامک ماڈل کہا سکتا ہے کہ اس طرح کی لیڈرشپ کہاں پہ آتی ہے اور کیسے آتی ہے. اس کے بعد کیا یہ لیڈرشپ یہ ایڈوانس کئی سو سال آگے فیوچرسٹک ہے یا پتھر کے دور کی لیڈرشپ ہے؟ اب انسان خود یہ بتا, جب ہم کہتے ہیں کہ ہم خلافت راشدہ کا سسٹم لانا چاہتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ پتھر کے دور میں جانا چاہتے ہیں, 1400 سال پہلے کا نظام آج نہیں چلے گا. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج میکیولی کی سیاست چلے گی, آج چوری کرپشن بےہودگی بدکاری چلے گی, آج سیکولرزم چلے گا, سارا فتنہ اور فساد چلے گا, قتل و غارت چلے گا, ڈکٹیٹرشپ چلے گی, ڈیموکریسی چلے گی, بادشاہتیں چلیں گی, لیکن خلافت کا روحانی نظام نہیں چلے گا کیونکہ پاک ہے وہ, کیونکہ روحانیت کے ساتھ ہے, کیونکہ اس کے اندر انسانیت کی عزت اور آبرو کی حفاظت کی جاتی. یہ صرف ہم نے 2-3 ایٹریبیوٹس آپ کو بتائیں. آئے خلافت کے اور ایٹریبیوٹس اب آپ کو ڈسکس کرتے ہیں. اب یہ بات ہم نے ڈسکس کی کہ کوالٹی آف لیڈرشپ کیسی ہوگی, یہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا. دا فائنسٹ آف دا فائنسٹ کرائٹیریا بھی ڈسکس کر لیا, کرائٹیریا بھی ڈسکس کر لیا. اب آئیے دیکھیے کہ وہاں لا کون سا اپلائی ہوتا ہے. وہاں لا کس کا چلے گا, قانون کس کا چلے گا, اتھارٹی کس کی ہوگی. ہمارے ہاں یہ خرافات آپ سنتے ہیں, پارلیمنٹ سپریم, ڈیموکریسی میں جو فیصلہ عوام الناس کریں گے لوگ کریں گے. جمہوریت کا مطلب ہے کہ عوام الناس کی مرضی چلے گی. ڈکٹیٹرشپ کا مطلب ہے کہ ایک ظالم بادشاہ کی یا پارٹی کی حکومت چلے گی. بادشاہ کا مطلب بادشاہ کی مرضی چلے گی, اللہ رسول کا قانون نہیں چلے گا وہاں. لیکن خلافت راشدہ میں جو کانسیپٹ ہم دیکھتے ہیں, یہ جو خلافت کا کانسیپٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا بھی طاقتور خلیفہ کیوں نہ ہو, سیدنا ابوبکر, سیدنا عمر, سیدنا عثمان, سیدنا علی کی ہم بات کر رہے ہیں, ان سے زیادہ طاقتور اور ان سے زیادہ روحانی وجود کائنات میں پیدا نہیں ہوئے. رول اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو کانسٹیٹیوشن اسٹیبلش کر دیا گیا, جو خطبہ حجت الوداع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کانسٹیٹیوشن اسٹیبلش کر دیا کہ اب جو کچھ ہوگا قرآن و سنت کے مطابق ہوگا. الیوم اکملت لکم دینکم, جو آج کے دن تمہارا دین مکمل کر دیا جاتا ہے تمہارے لیے, اطمئنت علیکم نعمتی, اور تم پہ تمہاری نعمتیں پوری کر دی جاتی ہیں, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے لیے اسلام کو سلیکٹ کر لیا, جو حجت الوداع پہ اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل فرمائی. اس کے بعد یہ ڈیسائسولی فیصلہ ہو گیا کہ اب قیامت تک جو فیصلے ہوں گے قرآن و سنت کے مطابق ہوں گے. سپریم لا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور اسلام کا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے خلیفہ بنتے ہیں, جو تقریر ان کی ہے وہ ذرا اٹھا کے دیکھیے کہ آپ نے پہلی تقریر کیا کی ہے. یعنی یہ جو اپنے آپ کو خلیفۃ الرسول فرما رہے ہیں ان کی جو پہلی تقریر وہ کرتے ہیں لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں, جس کا مفہوم, اور تمام خلفاء نے یہ بات بعد میں کہی, جس کا ایک ہی مفہوم ہے کہ جب تک میں اللہ رسول کے راستے پر چل رہا ہوں تم میرے ساتھ چلو گے, اور جب میں اللہ رسول کے راستے سے ہٹوں تم مجھے سیدھا کر دینا, راستے پہ لے آنا, اور تمہاری اور میری نظر میں جو طاقتور ہے وہ کمزور ہے, جو کمزور ہے وہ طاقتور ہے. یعنی اور ساتھ ساتھ اپنے آپ کو پہلی ہی تقریر میں اکاؤنٹبلٹی کے لیے پیش کر دیا کرتے تھے. یعنی حضرت یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, جن سے بڑی کائنات میں وجود پیدا نہیں ہوئے. اور سیدنا عمر کی مثال تو ہم اس لیے بھی دیتے ہیں بار بار کہ لوگ تو تھر تھر کانپتے تھے ان کے خوف سے. اور سیدنا عمر کا حال یہ ہے کہ آپ نے مسجد نبوی میں کھڑے ہو کے اعلان فرما دیا کہ تم میں سب سے زیادہ عزیز میرے نزدیک وہ ہوگا جو مجھ کو میرے عیب بتائے گا, میری غلطیاں بتائے گا. اور باقاعدہ اس کے بعد ایکچولی شروع یہ ہوگا کہ لوگوں نے بلا وجہ ان پہ تنقید کرنا شروع کر دی, اور سیدنا عمر سر جھکا کے سنتے رہتے تھے کہ میرے عیب مجھے بتاؤ, میری غلطیاں اور کوتاہیاں مجھے بتاؤ. دی اکاؤنٹبلٹی فیکٹر واز سو اسٹرانگ, اور اس حد تک اس قانون کو انفورس کیا جاتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ لوگوں سے پوچھا کہ اگر میں اللہ رسول کے راستے سے ہٹ جاؤں تو تم لوگ کیا کرو گے.
बड़े लोग खामोश बैठे रहे, फिर एक नौजवान खड़ा हुआ तलवार निकालता, कहते फिर हम ये करेंगे, हम तलवार से सीधा करेंगे आपको। और हजरत उमर उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि शुक्र है कि अल्लाह ने इस उम्मत में ऐसे लोग पैदा किए कि अगर मैं भटकने लगूं तो मुझे तलवार से सीधा कर दें। इमेजिन कीजिए, बात सिर्फ इस लेवल के हुक्मरान, अब वो हुक्मरान अपने आप को पेश कर रहे हैं अकाउंटेबिलिटी के लिए अवामुन नास के आगे, कौम के आगे। अब मुझे बताइए, क्या दुनिया की बड़ी से बड़ी जमहूरियत में यह अकाउंटेबिलिटी है? क्या दुनिया की किसी भी जदीद बादशाहत में या डिक्टेटरशिप में यह अकाउंटेबिलिटी है? अकाउंटेबिलिटी का लेवल यह है कि खलीफा वक्त खड़े होते हैं जुमे का खुतबा देने के लिए, तो क्राउड में से एक खड़े होके, प्रॉब्ली एक बुढ़िया खड़े होकर उनसे कहती है कि उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हम आपकी बात नहीं सुनेंगे क्योंकि आपने मुसलमानों के माल में खयानत की है, हम सबको एक एक चादर मिली है, आपको दो चादरें मिली हैं। इसका पहले जवाब दीजिए, पहले अकाउंटेबिलिटी होगी आपकी। और हुक्मरान वक्त है, हुक्मरान वक्त ये कहे कि जी मेरे ऊपर मुकदमा करो और साबित करो कि मैंने करप्शन की है, हुक्मरान की सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है। दिस इज द मोस्ट अमेजिंग कॉन्सेप्ट, नॉट जस्ट अकाउंटेबिलिटी बट सेल्फ अकाउंटेबिलिटी। इस्लाम में, एक शरीयत में, खिलाफत राशिदा में जो कॉन्सेप्ट हमें दिया गया है कि खलीफा वक्त इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रूव के मेरे पास दौलत कहां से आई है। अदालत में नहीं जाना पड़ता किसी को, अवाम का सर्वेंट है, और ये खलीफा वक्त को साबित करना पड़ता है कि मेरे पास रिसोर्सेज कहां से आए। हजरत उमर ने फरमाया कि मेरे पास, फिर अपने बेटे से कहा जवाब दो, उसने कहा जी अब्बाजान लंबे पद के, उनको भी एक चादर मिली थी, मुझे भी एक चादर मिली थी, मैंने अपनी चादर अब्बाजान को दे दी, इस वजह से इनके पास दो चादरें। फिर लोगों ने कहा अब हमें यकीन हो गया कि आपने करप्शन नहीं की है, अब हम आपकी बात सुनेंगे। इमेजिन कर सकते हैं आप, अल्लाह का कानून चल, पहले ही वो बादशाह वक्त, जिसको बादशाह कहें या खलीफा कहें या अमीर कहें या रूलर कहें या लीडर कहिए, वो अपने आप को पेश कर रहा है कि मैं खुद कह रहा है कि मैं अल्लाह के रसूल के हुक्म के ताबे हूं, और अगर मैं अल्लाह के रसूल के हुक्म पर नहीं चलता मुझे तलवार से सीधा कर देना। और फिर कहते हैं, अपने आप को पेश करते हैं पहले दिन अकाउंटेबिलिटी के लिए। और अकाउंटेबिलिटी फैक्टर कितना है देखिए, यानी वही बात जो अल्लाह ताला से खौफ की बात है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु पहले तिजारत किया करते थे, कपड़ा बेचा करते थे। जब खलीफा बने तो बाजार जाने लगे तिजारत के लिए, तो हजरत उमर ने और बाकी साहबा ने रोका कि आप अगर बाजार जाकर तजारत करेंगे तो खिलाफत के मामला तो कौन चलाएगा। हजरत बकर का जवाब यह था कि फिर मैं बच्चों को कैसे खिलाऊंगा। यानी ये कॉन्सेप्ट भी नहीं था कि खिलाफत से आप कोई पॉकेट मनी भी ले सकते हैं, मतलब वो तो बैतुल माल है, मुसलमानों का पैसा है, मुझे तो अपना कमा के खाना है। इस पर रूल बनाया हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की राय के ऊपर साहबा ने बैठ के, खलीफा वक्त को थोड़ा सा 3 दिरहम, ऑलमोस्ट आज के हिसाब में अगर देखिए तो 150 रुपए दिन के बनते हैं, 150 रुपए रोज, यानी 4,500 रुपए महीना, जो कि आज एक मजदूर की तनख्वाह भी नहीं है। नहीं है बिल्कुल, 4,500 रुपए महीना प्रैक्टिकली 3 दिरहम डेली के हिसाब से, भी नीचे है। बेसिक पे स्केल से भी नीचे तनख्वाह लगा दी गई, वजीफा लगा दिया गया खलीफा वक्त का। ये वो खलीफा वक्त है कि जिनकी हुकूमत ने आइंदा चीन से लेकर यूरोप तक फैलना है, उनको 150 रुपए रोज मिलते हैं। अच्छा, उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अपनी खिलाफत पूरी गुजारी, जब इंतकाल करने लगे तो इतने सख्त दुखी थे कि मैंने अल्लाह के रसूल की खिदमत की है, उनकी ड्यूटी की है, उम्मत मुस्लिमा की खिदमत की है, ये तो काम मेरे ऊपर, मुझ पर एहसान किया मालिक ने कि मुझसे ड्यूटी करा ली, मुझे मैंने इसके 150 रुपए डेली के हिसाब से, 3 दिरहम डेली के हिसाब से पैसे क्यों लिए? अपने बेटों को बच्चों को नसीहत करके गए कि ये 3-4-5 हजार दिरहम मेरे ऊपर कर्जा हो गया है बैतुल माल का, खुदा के वास्ते मेरे इंतकाल के बाद इस कर्जे को बैतुल माल को वापस कर देना, ताकि जब मैं अल्लाह रसूल के आगे पेश हूं तो मैं इस मामले में भी हल्का हूं कि मैंने कोई काम के अजर नहीं लिया, कोई पैसे नहीं लिए, मैं अजर आपसे लेता हूं। जब ये बात उनके इंतकाल के बाद उनके बेटे हजरत उमर के पास पहुंचे तो हजरत उमर भी रोने लगे, कहते कि मैं खलीफा होने की हैसियत से ये हजरत अबू बकर सिद्दीक का कर्ज माफ करता हूं, विद द अथॉरिटी ऑफ द खलीफा, ही सेज विद द अथॉरिटी बिस्टोड अपॉन मी, मैं इसको माफ करता हूं कि इसको बैतुल माल में वापस ना जमा कराएं। मगर कहते हैं कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु इतना हाई स्टैंडर्ड सेट कर गए अबू बकर सिद्दीक मेरे लिए कि अब मुझे आगे मेंटेन करना मुश्किल हो जाएगा कि मैं इसको मेंटेन किस तरह करूंगा। जो स्टैंडर्ड सही अबू बकर सिद्दीक सेट कर गए थे, और ये अदब का पहलू था इनका कि उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी, उन्होंने भी बिल्कुल बेयर मिनिमम, वही 3-4 दिरहम वाला मामला, 10 दिरहम वाला मामला प्रैक्टिकली, कि जो अपने खर्चे के लिए वो लिया करते थे, जिसमें फटे पुराने कपड़े, लिटरली हजरत उमर के कपड़ों में एक दफा 17 पैवन लगे हुए थे, 17 पैवन लगे हुए थे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के कुर्ते में और कपड़ों में, और सहाबा में बाकायदा बहस हुआ करती थी, डिस्कशन होती थी, दे यूज़ टू बेग, और डरते थे हजरत उमर से बात कौन करेगा, तो फिर सिफारिशें उमहातुल मोमिनीन की लगवाई जाती थी, क्योंकि उमहातुल मोमिनीन को तो वो कुछ नहीं कर सकते थे, तो उमहातुल मोमिनीन से सिफारिशें कराई जाती थी कि प्लीज अपना थोड़ा सा ध्यान कर लें, कि दुनिया से लोग आते हैं, एम्बेसडर्स आते हैं, आप पूरी दुनिया के मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हैं, कुछ तो अपना हुलिया ठीक कर लें। और वो लिटरली फकीर की हैसियत से जिंदगी गुजारते। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के वक्त में एक दफा मस्जिद नबवी में लंगर चल रहा है, लाखों लोगों को खाना खिलाया जा रहा है, और एक आदमी ने लंगर लिया, फिर लंगर वाले से कहता है एक खाना मुझे और दे दो, कोने में एक फकीर बैठा हुआ है, वो सूखी रोटी पानी में डुबो के खा रहा है,
उस बेचारे को भी मैं कुछ खाने को दे दूंगा। और लंगर तकसीम करने वाला कहता है ये उन्हीं का लंगर चल रहा है जो तुम खा रहे हो। अमेजिंग। वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु होते जो पानी में रोटी डुबो के खा रहे होते हैं। देखिए ये स्टैंडर्ड कायनात का कोई और पॉलिटिकल मॉडल सेट कर सकता है? इंसान होश में रहे, सोच से बात, सोच में रह के बात करे, दिल में झांके, गरीबान में देखे, कैसे मुमकिन है? इट्स नॉट पॉसिबल। एग्जैक्टली। और जब हम ये कहते हैं कि यार ये इकोनॉमिक मॉडल, ये पॉलिटिकल मॉडल होना चाहिए, इस तरह का बादशाह हो, इस तरह का खलीफा हो, इस तरह की अकाउंटेबिलिटी हो, ये कानून हो उसके ऊपर, सुप्रीम लॉ अल्लाह रसूल का हो, अकाउंटेबिलिटी इतनी सख्त हो हुक्मरान की, और हुक्मरान अपने अंदर एक मजदूर से भी कम लेवल पर जिंदगी गुजार रहा हो। देखिए द मोमेंट यू गेट दीज थिंग्स डन, इसके बाद पूरी कायनात के तमाम सिस्टम्स इस तरह परफॉर्म करने लगते हैं और डिलीवर करने लगते हैं कि उस इलाके के जानवर और दरिंदे भी बकरियां खाना बंद कर देते हैं जुल्म से, कि उनको पता होता है कि अमीरुल मोमिनीन खलीफा है। और वो जब खलीफा वक्त ये कहता है कि मुझे दजला के किनारे कुत्ते का भी मुझे जवाब देना है, और फिर उसमें जलाल वो पैदा होता है कि वो दरिया नील को जब खत लिखता है और दरिया नील दहल के और खौफ के मारे आके खलीफा वक्त के हुक्म से बहना शुरू कर देता है। देखिए फिर ऐसे लोगों की हुक्मरानी एलिमेंट्स पर भी होती है, फिर ऐसे लोगों की हुक्मरानी हवा पानी बिजली और दरियाओं पर भी होती है, जानवर भी उनकी बात सुनते हैं। आप जब एक इस्लामिक जुडिशियल, जब हम एक इस्लामिक सिस्टम की बात करते हैं ना, तो ये सिर्फ सिस्टम्स नहीं है कि हमें कुछ लॉ बना दें कि पॉलिटिकल ऑर्डर बन गया, जुडिशियल ऑर्डर इस तरीके से बन गया और तालीमी निजाम ये होना चाहिए। इसमें बहुत बड़ा रूहानी कंटेंट जो क्वालिटी ऑफ लीडरशिप से आता है, जो एट्रीब्यूट से खिलाफत के होते हैं। हमें इससे कोई परवाह नहीं है कि लीडर किस तरह आता है। हुजूर ने और खुल्फाए राशिदीन में साबित हो गई है ये बात कि लीडरशिप को अपॉइंट करने के लिए आप मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं। सही। लीडरशिप किसी भी तरह है, लेकिन लीडरशिप की क्वालिटीज ये होनी चाहिए, दैट इज इंपॉर्टेंट। नहीं पाकिस्तान के आइन में तो उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उनके क्राइटेरिया क्या है? अगर वो परफॉर्म इस तरह कर रहे हैं, बिहेव इस तरह कर रहे हैं, वी हैव नो प्रॉब्लम विद दैट। पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 63 और 64 है, ये दो आर्टिकल बनाए इसी वास्ते गए हैं कि जिनमें क्राइटेरिया दिया गया है कि नेशनल असेंबली का मेंबर कौन बन सकता है। जाहिर है जो नेशनल असेंबली का मेंबर बनेगा वही मिनिस्टर बनेगा, वही प्राइम मिनिस्टर बनेगा, वही ऊपर जाएगा सदर बनेगा, हुक्मरान होगा। जो क्राइटेरिया दिया गया है वो इसी मुसलमानों के ओरिजिनल एसेंस को, दीन की रूहानी असास को सामने रखते हुए बनाया गया कि मुत्तकी, नेक, परहेजगार, अल्लाह रसूल से डरने वाला, हराम ना खाने वाला, हलाल जिंदगी गुजारने वाला, पाकिस्तान और इस्लाम की आइडियोलॉजी पर यकीन रखने वाला। क्योंकि ये सारे मुनाफिक लोग, सिस्टम मुनाफिक है ना, क्योंकि इस सिस्टम को इंटरेस्ट में नहीं है कि इस्लामिक सिस्टम को, इस्लामिक मॉडल, कोई अदल का निजाम, क्योंकि हुक्मरान आते ही बैतुल माल को खयानत के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए, इनका वजूद हराम में पला हुआ है, इनकी दुआएं इसीलिए कबूल नहीं होती, कौम लानते करती है, बददुआएं करती है इनको। जब यह मामला बन जाए हुक्मरान, उसके बाद देखिए एग्जैक्टली ये वही मामला है। एक मरतबा रोम का इन्वेस्टर आता है मदीना, और लोग मदीने में आके लोगों से पूछता है कि तुम्हारा बादशाह कहां है। ये वो वक्त था कि जब पूरी दुनिया में मुसलमानों की धाक बैठी हुई थी, और चाइना से लेके प्रैक्टिकली स्पेन तक और कुछ श्री बैतुल मक़द्दस शरीफ मुसलमान फतह कर चुके थे। उस कैफियत में आके जब उनका एम्बेसडर मदीना शरीफ आता है, पूछता है कि तुम्हारा एम्बेसडर कहां है, बादशाह कहां है, तो लोग कहते हैं जी कि हमारा बादशाह कोई नहीं, हमारे वो किधर है। उन्होंने कहा जी रेगिस्तान में गए, बैतुल माल का ऊंट गुम गया, उसको ढूंढने गए हुए हैं। उसको वो और दहशतजदा होता है कि ये क्या बात लोग कर रहे हैं। जाता है जंगल में, रेगिस्तान में जाता है, देखता है कि हजरत उमर एक दरख्त के नीचे फटे पुराने कपड़े पहने लकड़ी से टेक लगाकर सो रहे हैं। उस पर हैबत तारी हो जाती है और कहता है उमर आप इंसाफ करते हैं तो सुकून से सोते हैं, हमारे बादशाह जुल्म करते हैं तो हजारों सिपाहियों के बीच में उनकी जान निकली हुई होती है, अगर मैं एम्बेसडर बन के नहीं आता तो वल्लाह अभी इस्लाम कबूल करके आपके पास रह जाता। अब मुझे बताइए कायनात में कोई पॉलिटिकल मॉडल हुक्मरानों का यह कैरेक्टर दिखा सकता है? नो, ये सिर्फ रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते, ये एक पूरी डिवाइन अकाउंटेबिलिटी होती है। इट्स अ डिवाइन सिस्टम, ये रूहानी निजाम है पूरा एक। जब आप इस तरह का हुक्मरान लाते हैं, इस तरह की अकाउंटेबिलिटी उसकी अल्लाह के आगे होती है, उस तरह के लिए वो अपने आप को पेश करता है अवामुन नास के आगे अकाउंटेबिलिटी के लिए, और अवाम का लेवल ये होता है कि इतने जलील कदर खलीफा और बादशाह के सामने भी खुल के सच बोलने वाले होते हैं और कहते हैं अगर आप अल्लाह रसूल के रास्ते से हटे तो हमारी तलवारें आपको सीधा कर देंगी। और एक बुढ़िया कॉन्फ्रेंस से सवाल कर लेती है खलीफा वक्त से, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अपनी जरा गुम कर बैठते, एक यहूदी के पास से निकलती है, क्लेम करते हैं, तो यहूदी कहता है जी मैं नहीं देता। हजरत अली खलीफा वक्त होते हुए अदालत में जाते हैं और मुकदमा हार जाते हैं। वहां का जज फिर इस तरह, क्योंकि इस तरह का जब हुक्मरान होंगे ना, फिर वो जज वैसे बिठाएंगे, फिर जजेस वो उस तरीके से बिठाएंगे कि जो खलीफा वक्त के खिलाफ फैसला देते हो, और खलीफा वक्त से यह कहें कि आपके बेटे और गुलाम की गवाही आपके हक में कबूल नहीं होगी। इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम द लीडरशिप, क्योंकि वो लीडरशिप इतनी अकाउंटेबल है अल्लाह को और अवाम को, उसको इस बात का खौफ नहीं है, कोई स्केलेटन्स नहीं है उसकी कपबोर्ड में, कोई इतनी चोरी और करप्शन छुपाने के लिए वो
वो जज इसलिए अपॉइंट कर रही है कि अगर मैं गलत काम भी करूं तो मुझे तलवार से सीधा कर देना, मुझे कोड़े पड़वाना, बिकॉज़ ऑफ सेल्फ अकाउंटेबिलिटी। इसलिए सेल्फ अकाउंटेबिलिटी कि खौफ है कि अल्लाह को जवाब देना है, खौफ है कि अवाम उन्नास से मैं खयानत ना कर बैठूं कहीं पर, और यह खौफ है कि कहीं बैतुल माल के माल में खयानत ना हो जाए मुझसे। जब ये एट्रीब्यूट्स हैं, अभी तो हमने सिस्टम को शुरू किया, इसकी तफसील जब हम आगे जाएंगे, तो मगर उस सारे सिस्टम को बिल्ड किया जाता है इन चंद मॉरल फाउंडेशंस पे जिसका ताल्लुक क़यादत और लीडरशिप से। वंस वी अंडरस्टैंड दिस, अब मुझे बताइए कोई सिस्टम जिसमें ये क्वालिटी ऑफ लीडरशिप हो, ये अकाउंटेबिलिटी हो, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, ये अदब हो, ये प्यार हो और इस कदर जलाल हो, दुनिया का कोई पॉलिटिकल मॉडल इसका मुकाबला कर सकता है? इंसानियत के साथ जुल्म है कि खिलाफत के पॉलिटिकल मॉडल को छुपा दिया गया है, और ये बदबख्त मॉडल डेमोक्रेसी एंड डिक्टेटरशिप एंड बादशाहतें इनको दुनिया पे मुसल्लत करके कहते हैं किसी एक को पसंद कर लो इसमें से, और वो भी वो जमहूरियत लोग नहीं छोड़ते, और वो जमहूरियत लोग जो मगरब की नापाक और पलीत जमहूरियत कि जो एक आवारा निजाम कायम करती है। मगरब में कौन सा उसने आलीशान निजाम कायम कर दिया जो हमारे पास आलीशान निजाम कायम करेगा? वो आगे बेशरम बेगैरत लोग, बिल्कुल बेहया, ना अल्लाह को जवाब देने वाले, ना दुनिया में अकाउंटेबिलिटी है इनकी, सिवाय लूट मार और हराम में जिंदगी गुजारने की और कुछ भी नहीं है। ये वो उस डेफिनेशन पे जो कुरान कहता है अल्हाकुम तकासरो हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, गफलत में रखा इनको कसरत की हवस ने हत्ता कि ये कब्रों में जा पहुंचे। इन सारों का अंजाम जो आज के पोलिटिकल सिस्टम और हुक्मरानों को आप देखते हैं, इनका अंजाम भी कारून हामान और दज्जालों के साथ है, क्योंकि जिंदगी उनके साथ गुजार रहे हैं, उनके सिस्टम में गुजार रहे हैं, खुश है। इंसान अगर फंसा हुआ भी हो तब्दील करने की कोशिश तो करें। बिल्कुल इंशाल्लाह खिलाफत राशिदा के हवाले से जो इस मॉडल के ऊपर जो फिर निजाम बनते हैं, जो एट्रीब्यूट्स हैं इस पूरे खिलाफत के सिस्टम के, इंशाल्लाह तफसील से इसको आइंदा डिस्कस करें। थैंक यू वेरी मच जैद साहब, आपने आज इस चीज को जिस तरह से समराइज किया, फॉर समबडी लाइक मी, फॉर पीपल जो यंग लोग हैं हमारे जिनको नहीं पता इन तमाम एट्रीब्यूट्स के बारे में, अदर देन दोज जो सिस्टम्स जो पढ़ाए जाते हैं, आई डोंट थिंक देयर वुड हैव बीन एनी अदर सोर्स पॉसिबल कि हम इसको डिस्कस कर पाते या समझ पाते इसको। थैंक यू सो मच। ब्रास टेक्स की खिलाफत राशिदा के हवाले से ये एपिसोड यहीं पर खत्म होती है। हमने लीडरशिप को डिस्कस किया, उसके एट्रीब्यूट्स डिस्कस किए, इसके अलावा हमने जो लॉ इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए इस सिस्टम में या जो इंप्लीमेंट किया जाता था उसको भी हमने डिस्कस किया। ये हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। ब्रास टेक्स में फिलहाल मुझे जैद साहब को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।